बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व्यूअर्स, आपका साथी जेएम एसएनसी यानी सिंगल नेशनल करिकुलम के हवाले से जो कुतब छापी गई हैं दरसी कुतब बच्चों के लिए, उनके जो सिलसिले को लेकर के हाज़िर खिदमत है। कल मैंने आपके साथ, ये आपको नज़र आ रहा है, मैथमेटिक्स प्राइमर, उसमें जो की पॉइंट थे फॉर टीचर्स उनके लिए वो आपके साथ शेयर किए, और इस कोर्स के जो ऑब्जेक्टिव हैं वो भी आपके साथ कुछ शेयर किए हैं। तो चूँकि वीडियो जो है वो कल लंबी हो गई थी, तो लिहाजा मैंने उसको 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। आज मैं उसी हिस्से को लेकर के आगे बढ़ूँगा कि आखिर ये जो बुक है ये छापने का मकसद क्या है, क्या हम इससे वो मकासद हासिल कर रहे हैं, इस पे जो हुआ खर्च है और इसके जो छापने का मकसद है, इसकी जो फ्री डिलीवरी है, क्या इससे हमें कोई फ़ायदा भी हासिल हो रहा है कि नहीं, या महज ये जो है ना हमने ट्रेनिंग्स करवा दी और जस्ट जो है हमने क्या किया कि बच्चों को अलग बे जो सिखा दिया और कुछ जो है उनको गिनती जो है ना वो सिखा दी। तो ये जो मामलात हैं ये कोई नहीं है। हमें सबसे पहले निसाब को देखना चाहिए, निसाब क्या होता है, और यही सबसे जो बड़ी चीज़ है कि हमें निसाब की तारीफ़ का भी इल्म नहीं है कि निसाब किसे कहते हैं। और हमने निसाब समझ रखा है महज ये चंद अल्फाज रटाने को, चंद आदाद रटाने को, चंद जो है ना वो सवालात रटाने को, तो इसको हमने निसाब समझ रखा है। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। ये निसाब का एक हिस्सा तो हो सकता है लेकिन निसाब नहीं। अब मैंने जो कल आपके साथ कुछ शेयर किया था, ये मैथमेटिक्स जो प्राइमर था उसके कुछ की पॉइंट्स थे। आज मैं मज़ीद जो है वो आपके साथ शेयर करूँगा। तो इसके जो दिबाचा वगैरह में लिखे हुए हैं तो उसको हम लेते हैं कि यूज़ द कंटेंट प्रोवाइडेड इन द बुक एज इलस्ट्रेशन, कि इसको एक इलस्ट्रेशन के तौर पे लें आप, ये जो कंटेंट इसके अंदर है कि इसको वजाहत करें। एंड टेक्स्ट फॉर करैक्टर बिल्डिंग, और ये जो आपका टेक्स्ट है, जो आपका मतन है, उसको आप यूज़ करें किरदार की तामीर में, मॉरल एजुकेशन, अखलाकी तालीम की, सिविक एजुकेशन। बहुत ज़रूरत है हमें सिविक एजुकेशन पे काम करने की, कि हम बच्चों को सिविक सेंस सिखाएं कि सोसाइटी में कैसे रहा जाता है, ताकि वो मिसफिट अनफिट ना, सोशली मिसफिट और अनफिट ना हो इसमें। उसके बाद है गिविंग अवेयरनेस, के हुए हमने उन्हें आगाही भी देनी है अबाउट हाइजीन। दिस इज़ द वेरी बिग इशू इन पाकिस्तान, द हाइजीन प्रॉब्लम्स। आप पाकिस्तान में जाएं, आपको सड़कों पे, आपको ढाबों में, होटलों में, आपको जो है ना खाली जगहों पे आपको गंदगी बहुत ज़्यादा नज़र आएगी। लोगों को शऊर ही नहीं है, हम गंदे माहौल में रह रहे हैं। तो ये ज़रूरत है इसमें बच्चों को हाइजीन के मतलब बताएं। उसके बाद क्लाइमेट चेंज, इसमें ये जो मौसमियाती तब्दीलियाँ, बाज़ हम कहते हैं गर्मी बढ़ गई। हम सियानों से पूछे, किसी दौर में कहते हैं सुबह के वक्त ये जो खड़ा पानी होता है ना खेतों के अंदर, ये जम जाता था, बर्फ़ बन जाता। आज क्यों नहीं हो रहा इसके अंदर। आगे है कि एफिशिएंट यूज़ ऑफ नेचुरल एंड मैन मेड रिसोर्स, कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन इंसानों के लिए सोर्सेज पैदा किए हैं, उनके इस्तेमाल के बारे में, जो इंसान ने पैदा किए उनके इस्तेमाल, यानी ये जो पब्लिक बिल्डिंग्स वगैरह हैं उनके बारे में, इन एन इंटीग्रेटेड मैनर, यानी इनको एक जोड़ करके दोनों को जो है ना वो बच्चों को बताया जाए। अब हमारे यहाँ आप देखें कि चले जाएं आप किसी जो पब्लिक बिल्डिंग का मुआयना करने के लिए, लोगों ने उसकी जो है ना वो जालियाँ फाड़ी होती हैं, उसका सामान चुरा के ले जाते हैं, उसको जो है ना भद्दा बदनुमा कर देते हैं। तो लोगों को ये सिखाने की ज़रूरत है, और ये जो बुनियाद है ये बचपन से बांधी जाएगी कि लोग जो हैं अपनी ही चीज़ को ख़राब ना करें। वो पब्लिक जो हमारे स्पॉट्स हैं, जो हमारी पब्लिक जो चीज़ें हैं उनकी हिफाजत करें, ये उन्हीं के लिए बने हुए हैं। उनको ये बदनमा
اور بدا نہ کریں۔ آپ دیکھیں لوگ اینٹیں لے جاتے ہیں، دروازے لے جاتے ہیں۔ میں ایک وزٹ پہ گیا تو دیکھا کہ ایک جو بنیادی مرکز صحت یعنی ایک ڈسپینسری تھی، تو اس کی ہمیں صرف جو ہے وہ بنیادیں ملی، اور لوگ وہ کھڑکیاں، دروازے، وہ چھتیں وغیرہ وہ تو چھوڑیں، انہوں نے فاؤنڈیشن سے بھی اینٹیں نکالی۔ یہ رویہ ٹھیک نہیں، اسے پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد آگے ہم چلتے ہیں کی پوائنٹ کی طرف، انٹروڈیوس نمبر تھرو، کہ بچوں کو یہ جو اعداد ہیں یہ کس ذریعے سے ہم نے پیش کرنے ہیں۔ اس میں نمبر ہے نیمنگ انٹروڈکشن، کہ نیم لے کے اس کا تعارف کرانا ہے۔ آئی یعنی فلیش کارڈ اس میں آپ نے استعمال کرنا کچھ، آئی یعنی میں کون ہوں، ایک۔ اس کے بعد ہے ریکگنیشن آئیڈینٹیفیکیشن، شو می دا آئی، شو می ون، ون اور آئی یعنی میں ایک کا آپ دکھائیں کہ آپ نے سب سے پہلے کہاں سے شروع کرنا ہے، ایک سے اس کو شروع کرنا ہے، ایک کا کانسیپٹ دینا ہے، ایک کا آپ نے نام بولنا ہے اس میں۔ اس کے بعد ہے ریممبرنگ کوگنیشن، جو ہمارا تعلق ہماری سوچ کے ساتھ ہے، وٹ از دس آنسر، کہ اس جو ایک ہے اس کا جواب کیا بنتا ہے۔ اس کے بعد ٹریسنگ، ہم نے اس کو ٹریس کروانا ہے، اس میں رنگ وغیرہ بھروانے ہیں تاکہ جو ہم چاہ رہے ہیں نا ان کی وہ رائٹنگ سکلز اس کو امپروو کرنا، یا بچوں کو لکھنا بھی آ جائے، تو یہ اسی میں ہے کہ ان کو سب سے پہلے جب لکھائی شروع کرائی جاتی ہے تو ٹریسنگ سے جو ہے نا وہ اس کو شروع کرایا جاتا ہے۔ دیکھیں گا ہم اس پرائمر کے اندر بھی جا کر کے جو ہے نا آپ کو ٹریسنگ نظر آئے گی اس میں۔ آگے انہوں نے کہا کہ پریپیئر، تیار کریں، اینڈ ڈسپلے پکچرز، پکچر دکھائیں، یار پکچر دکھائیں گے تو آپ کو جو ہے نا وہ پڑھانے کی ضرورت کم پڑے گی، مغز کھپانے کی ضرورت کم پڑے گی۔ پکچر جب ذہن میں آ جاتی ہے تو پھر ساری عمر وہ جاتی نہیں ہے۔ اچھا اس کے بعد کہنا پکچر ووکیبلری وال اکارڈنگ ٹو دی نمبر بینگ انٹروڈیوسڈ، کہ جس طرح نمبرز جو ہیں وہ متعارف کرائے جائیں تو اس کے مطابق تصاویر بھی ان کو ڈسپلے کیا جائے دیواروں کے اوپر۔ اس کے بعد کا یوز سینڈ ٹرے، آگے سینڈ پیپر، اس کے بعد نمبر راڈز، اس کے بعد پلے ڈف، یہ جو ڈف وغیرہ وائٹ گرین بلیک بورڈ، یہ اس میں، اینڈ سلیٹ، تختی، ETC، یہ اس کا جو ہے نا وہ استعمال کرے۔ سب سے سستا تو اس میں سلیٹ اور تختی ہی ہے، کیونکہ ہماری جو مانیٹری پوزیشن ہے، ہماری جو اکنامک پوزیشن ہے وہ بڑی کمزور ہے۔ تو ایک دفعہ اگر آپ تختی لے لیں کچی کلاس کے اندر تو وہ 5ویں کلاس یعنی 6 سال تک آپ کو سوائے ایک قلم اور دوات کے اور ایک سکہ آپ پرانے سیل سے وہ نکال کے اور ایک لوہے کی سلیٹ لے کے، تو آپ کو کاپی کی جو ہے نا وہ ضرورت نہیں پڑے۔ یہ نوٹ بکس جو ہے نا وہ مہنگی جو روزانہ والدین کی جیب پہ بوجھ ہے، تو ان کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو اس کے علاوہ بہت سارا جو مٹیریل ہے وہ ہمیں گھر سے بھی مل جاتا ہے۔ تو یہاں تک میں اس کو رکھوں گا کہ اس کے آگے بھی مزید جو کی پوائنٹس ہیں اس کے حوالے سے جو ہمیں پڑھاتے ہوئے دیکھنے ہیں، تبھی جا کے ہمارا جو مقصد ہے SNC کا اور SNC سے جڑے ہوئے جو ہمارے آبجیکٹیو ہیں، جو ہمارے گولز ہیں، وہ ہم حاصل کر سکیں گے۔ تو اگر ہم نے نمبر ہی یاد کرانے ہیں، اگر ہم نے حروف تہجی ہی پڑھانے ہیں تو وہ ان کو کوئی ان پڑھ بندہ بھی پڑھا سکتا، یعنی کم تعلیم یافتہ بندہ بھی پڑھا سکتا ہے کہ یہ 1 ہے، یہ 2 ہے، یہ 3 ہے۔ اگر ہم کانسیپٹ دے دیں اس میں کہ کلاس روم کے بچے ہی کھڑے کر لیں کہ یہ کیا ہے، 1 ہے، پھر اس کے ساتھ ایک اور کو کھڑے یہ 2 ہو گئے، پھر ایک اور کو کھڑا کریں یہ 3 ہو گئے، تو اس طرح آپ جتنی کلاس ہے تو اس کو ساتھ ساتھ کھڑا کرتے جائیں، تو آپ کو جو ایڈیشن بھی آ جائے گی اور اس میں جو ہے نا آپ نمبر کا کانسیپٹ بھی دے سکیں گے۔ اس میں آپ کے جو ہے نا یہ بینچ، ڈیسک، یہ سارے کام آ سکتے ہیں، اس میں آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہے نا یہ بھی سارے کام آ سکتے ہیں، درخت آپ کے اسکول میں ہے وہ بھی کام آ سکتے ہیں، تو آپ کے یہ جو آسمان والے جو چیزیں ہیں وہ بھی کام آ سکتی ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ہمارے ارد گرد بطور جو ہے نا وہ ایوی ایڈ کے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، جس طرح یہ درختوں کے پتے ہیں
उनको भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ईंटें हैं उनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी और चीज़ें हैं हमारे गिर्द, जो स्कूल में मौजूद चीज़ें हैं, इस तरह बस्ते में मौजूद चीज़ें हैं, तो वो भी जो है ना वो बतौर एविएट इस्तेमाल की जा सकती है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें सही मानों में टीचर बनने, सही मानों में जो टीचिंग के जो ऑब्जेक्टिव है वो पूरे करने और इसके ज़रिए एक बेहतरीन कौम की तामीर और तख्लीक करने में हमारी मदद फरमाए, ताकि हमारा जो मकसद है वो पूरा हो जाए और हम पे जो अल्लाह तबारक व तआला ने एक बोझ, एक जो है ना वो ड्यूटी आयद की है, हम उसको एहसन तरीके से पूरा कर सकें और आइंदा भी लोग हमें याद करें कि वो टीचर था जिसने हमारी ज़िंदगी बना दी, ना कि बच्चे ये कहते फिरें कि ये वो टीचर है जिसने हमारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। Thank you so much to listen and watch the video. Please subscribe my channel if you like it, comment on it for my improvement and share with your friends.